Assalamu alaikum and welcome back to English with Kami, the ultimate destination for mastering the art of English speaking. मैं हूँ आपका इंग्लिश का दोस्त कामरान अहमद और आज हम इंग्लिश स्पीकिंग की बेसिक्स को एक्सप्लोर करेंगे। आज हम उन लोगों को ज़्यादा प्रायोरिटी में रखेंगे जो लोग इंग्लिश को समझ तो सकते हैं लेकिन बोल नहीं सकते। तो इसका सोल्यूशन क्या है? बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इंग्लिश को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, दूसरे की बात को अंडरस्टैंड कर सकते हैं लेकिन अपनी बात को कन्वे नहीं कर सकते। तो उन तमाम लोगों के लिए हम लेकर आए हैं बेसिक से एडवांस तक इंग्लिश स्पीकिंग का कोर्स। बेसिकली ये कोर्स नहीं है लेकिन ये आपको डायरेक्शन देगा, आपको एक प्रॉपर वे आपको बताएगा जिसमें आप सीखेंगे कि आप किस तरह से अपनी इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। और आज की इस क्लास में हम बहुत ही बुनियादी चीज़ें सीखेंगे जिनको आप ट्राई कर सकते हैं और अपनी हेजिटेशन को जो ओवरकम कर सकते हैं। बहुत बुनियादी चीज़ें जो आप बहुत अच्छे से जानते हैं लेकिन आपने उनको कभी ट्राई नहीं किया या कभी उनके ऊपर प्रैक्टिस नहीं की। सो लेट्स स्टार्ट लर्निंग। और एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, जो चीज़ें मैं पढ़ूंगा आपने साथ साथ उनको रिपीट करना है। आप बेशक आईने के सामने खड़े हो जाएं या जैसे भी आप जिस कंडीशन में भी हैं आप उसको साथ साथ मेरे साथ पढ़ सकते हैं। आज हम सीखेंगे ग्रीटिंग्स। ग्रीटिंग्स मतलब आदाब। आदाब हम उर्दू में भी बोलते हैं और आप जो भी ज़ुबान बोलते हैं आदाब हर ज़ुबान में मौजूद होते हैं। तो इंग्लिश के जो आदाब हैं वो हर किसी को पता है लेकिन बोलता उनको कोई नहीं, इसलिए उसकी वजह यह है हेजिटेशन। वी विल स्टार्ट आवर ग्रीटिंग फ्रॉम गुड मॉर्निंग। आप सुबह सवेरे कह सकते हैं किसी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आप जैसे भी कहें। अब या कि अगर प्रोनाउंसिएशन बहुत अच्छी नहीं है तो इट्स ओके, इट्स टोटली फाइन। गुड मॉर्निंग मेरे साथ दोहराइए, गुड मॉर्निंग। ओके, अगर आपके पास कोई है तो उसके साथ प्रैक्टिस कीजिए। तो एक आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं, अगर आप इस फार्मूले को यूज़ करेंगे तो शुरू में शायद चंद दिनों तक आपको हेजिटेशन फील हो, शर्मिंदगी का सा एहसास हो या आपको थोड़ी सी शर्म आए, लेकिन गेम यहाँ से शुरू होती है। लेकिन आपको अपने फियर को ओवरकम करने के लिए आपको ये प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर आज आप एक आदमी के सामने इंग्लिश नहीं बोल सकते, आप गुड मॉर्निंग नहीं कह सकते, तो आप कैसे इंग्लिश को बोलेंगे? अभी करके किसी आदमी को कहिए गुड मॉर्निंग, बेशक वो मजाक उड़ाए या जैसा भी कहे, it's totally fine. And if you want to improve your English speaking, you need to follow these steps and you need to stay connected with us. So, if all the first thing that I told you that you can say that good morning. अभी कहिए, बार बार कहिए और इस फियर को ख़त्म कीजिए कि आप इंग्लिश बोल सकते हैं। अगर आप इंग्लिश बोलेंगे तो आपके लिए कोई इशू वाली बात नहीं है, कोई आपको बुरा नहीं कहेगा, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसी चीज़ है जिसकी आपको नहीं बल्कि हर आदमी को ज़रूरत है। एंड if you are from any field, whatever the field, in which field you do something, it's most important for you. As you all know that. Good afternoon. Good afternoon का मतलब ये है कि आप दोपहर के वक्त किसी को भी अगर आदाब अर्ज करना हो तो आप कह सकते हैं गुड आफ्टरनून, और शाम के वक्त आप कह सकते हैं गुड इवनिंग। अब इसे अपने फ्रेंड को टेक्स्ट कीजिए, आप टेक्स्ट कर सकते हैं गुड इवनिंग और उसके साथ आप बोलिए भी, जैसे गुड मॉर्निंग का मैसेज भेज सकते हैं, गुड आफ्टरनून का मैसेज भेज सकते हैं, गुड इवनिंग का भेज सकते हैं। लेकिन एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात आपको जो मैं बताना चाहूँगा वो ये है कि गुड नाइट उस वक्त होता है जब आप अपने बेड पे जाते हैं सोने के लिए। अगर आप शाम के वक्त बेशक सूरज ढल चुका हो लेकिन अभी आप कुछ काम कर रहे हैं या फिर आप कहीं किसी और मसरूफियत में हैं तो आप गुड नाइट नहीं कहेंगे बल्कि आप कहेंगे गुड इवनिंग। लेकिन अगर कोई आदमी सोने वाला है तो वो कहेगा गुड नाइट। आप इन जुमलों को बोलें, बार बार बोलें और अपनी आदत बना लें। ये आदत इसलिए नहीं है कि आप बहुत बड़े अंग्रेज बन गए हैं या आपने सारी इंग्लिश सीख ली है, ये इसलिए है कि आपका जो फियर है उसको ओवरकम करने के लिए, उसको डाउन करने के लिए, ताकि आप इस काबिल हो जाएं कि आपको फियर ना महसूस हो। आप इस इंग्लिश को एज अ लैंग्वेज समझें, या ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको बहुत ज़्यादा जिसकी वजह से आप फियर महसूस करें या आप कहें कि आपको कोई बहुत बुरा भला कहेगा या ये कोई आपके लिए कोई गलत बात है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दिस इज जस्ट अ लैंग्वेज एंड अंडरस्टैंड इट लाइक इट्स अ लैंग्वेज एंड व्हाटएवर द लैंग्वेज दैट यू स्पीक। सो इफ यू वांट टू इम्प्रूव योर इंग्लिश स्पीकिंग यू नीड टू स्टार्ट स्पीकिंग। और जो मैंने आपको बताई हैं चीज़ें ये बहुत ही बुनियादी चीज़ें हैं, लेकिन आप माशाल्लाह जो बेहतरीन यहाँ पे मेरे सामने जितने भी लोग हैं माशाल्लाह मेजॉरिटी में जो इंग्लिश को समझ सकते हैं
لیکن بول نہیں سکتے تو اس کے لیے وہ کیا کر سکتے ہیں. جیسے آپ کو انگلش میں بہت سارے جملے آتے ہیں, بہت سارے فریزز آتے ہیں, آپ کو سب کچھ آتا ہے تقریباً, لیکن بولنے کے لیے آپ بہت بنیادی جو بہت بگنر لیول کے سینٹنسز ہیں آپ ان سے شروعات کر سکتے ہیں. جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہاؤ آر یو, آپ کیسے ہیں. اپنے دوست سے شروع کیجیے, اپنے دوست کو کہیے, بے شک وہ مذاق اڑاتا ہے تو اڑاتا رہے. It's totally fine for you. If you want to improve your English speaking or if you want to learn something, you need to stay connected and stay positive while bearing all these things, while facing all these obstacles or problems. And these things may be problems sometime for you. اگر ایسی سچویشن نہیں ہے, آپ دوست کے سامنے بھی نہیں بولنا چاہتے, آپ کے پاس ایسا دوست کوئی نہیں ہے جس سے آپ کہتے ہیں کہ آپ you are frank with him or her, تو آپ میرر کے سامنے کھڑے ہو جائیے اور اپنے آپ سے بات کیجیے. How are you? How it's going? یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ I'm fine, thank you. What about you? یہ بہت بنیادی سینٹنسز ہیں جن کو آپ شروعات میں بول سکتے ہیں اور ٹائم کے ساتھ آپ چیزوں کو بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں. یہاں پہ پرابلم ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کا فیئر جو ہے اس کو اوورکم کرنا ہے, اور اس پریکٹس کو کرنے کے بعد آپ ایسا محسوس کریں گے کہ آپ کا جو فیئر ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے, اور آہستہ آہستہ آپ کی امپروومنٹ آپ محسوس کریں گے. لیکن آپ کو پریکٹس کی ضرورت پڑے گی, اور اس کے لیے کچھ اور طریقے بھی ہیں, وہ بھی میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آپ ان کو یوز کر کے انگلش کو نیکسٹ لیول پر لے کے جا سکتے ہیں. اور آپ کو ایک ایسی کمیونٹی میں بھی آپ کو ایڈ کیا جائے گا جہاں جو اسٹوڈنٹس ہوں گے, یا جہاں پہ جو ایسے لوگ ہوں گے جو سارے کے سارے انگلش اسپیکنگ میں اسٹوڈنٹ ہوں گے, اور none of them will be the master of that language. تو وہاں پہ ہر کسی کی انگلش کمزور ہوگی تو ہر کوئی پارٹیسپیٹ کر سکے گا. تو اگر آپ کے لیے یہ ساری چیزیں مشکل ہیں, the first thing that I told you is, اگر آپ کے پاس گھر میں ایسا کوئی آدمی نہیں ہے جس کے ساتھ آپ بنیادی سینٹنسز کا تبادلہ کر سکتے ہیں, آپ بات چیت کر سکتے ہیں, تو پھر آپ کے پاس کوئی دوست ہوگا. اگر دوست بھی نہیں ہے آپ کے پاس جس کے ساتھ آپ بات چیت کر سکیں, یا پھر آپ انگلش اسپیکنگ یا انگلش لرننگ کے ریلیٹڈ آپ اس کے ساتھ بہت چھوٹی اور تھوڑی بہت کانورسیشن کر سکیں, تو پھر آپ کے پاس ایک اور سٹیپ ہے, آپ اس سٹیپ کو فالو کر سکتے ہیں, اور وہ ہے ریڈنگ. ریڈنگ جو ایک ٹریڈیشنل ریڈنگ ہے اور ایک کامن ریڈنگ, جیسے ہر کوئی ریڈنگ کرتا ہے, لیکن آپ نے ریڈنگ کس طرح سے کرنی ہے, آپ نے ایسے ریڈنگ کرنی ہے جیسے آپ کسی کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں. لائک یو آر ان کانورسیشن ود سم ون, یو آر ٹاکنگ ود سم ون, لاؤڈ آواز سے اور ایسے محسوس کرتے ہوئے آپ نے ریڈنگ کرنی ہے جیسے آپ کسی کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں. اور اس سے آپ کے جو ووکلز ہیں وہ آہستہ افیکٹو ہوتے جائیں گے, آپ کی جو پروننسیشن ہے وہ بہتر ہوتی چلی جائے گی. جیسے بہت سارے لوگ ریڈنگ کرتے ہیں بہت آہستہ دھیمی آواز میں, جو ان کو خود سنائی نہیں دیتی, تو اس طرح سے ان کی جو پروننسیشن ہے وہ کبھی امپروو نہیں ہو سکتی, وہ کبھی اچھا بول نہیں سکتے, کیونکہ بولنے کے لیے آپ کو اسپیکنگ کے لیے آپ کو ریڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے. تو ریڈنگ کا یہ ہے کہ آپ لاؤڈ آواز سے جب ریڈنگ کریں گے تو آپ کی انشاءاللہ انگلش امپروو ہو جائے گی. اور جیسا کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بہت چھوٹے سٹیپس کو فالو کریں گے, بہت چھوٹے سٹیپس سے شروع کریں, اور کانسٹنٹلی آپ ان سٹیپس کو فالو کرتے رہیں, اور بہت جلد آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ انگلش میں اپنی بات کو کنوے کر سکیں گے. تو ایک اور بات, آپ میں سے جتنے بھی لوگ ابھی یہاں پہ موجود ہیں جو اپنی بات کو کنوے کر سکتے ہیں, وہ ماشاءاللہ اچھے انگلش کے اسپیکر بہت جلد بن سکتے ہیں. تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے جتنی چیزیں سیکھی ہیں, اگر آپ ان سٹیپس کو, ان رولز کو اگر پراپر فالو کرتے ہیں, تو آپ بہت جلد آپ انگلش کو ایز اے لینگویج, you will be able to speak English in a wonderful way, and you will be able to convey your message in a proper and an effective way. So take care of yourself and others. Have a nice day. Thank you.